बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और एक चरवाही के बारे में। एक मुकद्दस चरवाहा जो अपने जिंदगी में कभी भी नमाज नहीं अदा की, लेकिन हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उसे जन्नती होने की बशारत दी। तो इस वाक़े को मुकम्मल जानने के लिए पूरे वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशंस क्लिक कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी। दोस्तों, गज़वा-ए खैबर के मौके पर एक चरवाहा रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाजिर हुआ। वो चरवाहा यहूदियों का बकरी चराया करता था। उस चरवाहे ने जब देखा कि खैबर के बाहर मुसलमानों का लश्कर पड़ाव डाले हुए हैं, तो उसके दिल में एक ख्याल आया कि मैं उनके साथ जाकर मुलाकात करूं और देखूं कि लोग क्या कहते हैं। चुनांचे वो चरवाहा बकरियां चराता हुआ मुसलमानों के लश्कर में जा पहुंचा और उनसे जाकर पूछने लगा कि तुम्हारे सरदार कहाँ हैं। सहाबा इकराम ने उसे बताया कि हमारे सरदार हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हैं और वो उस खेमे के अंदर है। पहले तो उस चरवाहे को उनकी बात पर यकीन न हुआ। उसने सोचा, इतने बड़े सरदार एक मामूली सी खेमे के अंदर कैसे बैठ सकता है। उसके दिल में था कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इतने बड़े बादशाह हैं, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बहुत ही शान शौकत और ठाट बाट के साथ रहते होंगे। लेकिन उसने जब वहाँ देखा तो वहाँ खजूर के पत्तों से बनाई हुई चटाई का खेमा था। खैर, उसने उस खेमे के अंदर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ मुलाकात के लिए दाखिल हुआ और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ मुलाकात की। उसने पूछा, आप अलैहिस्सलाम क्या पैगाम लेकर आए हैं और किस चीज की दावत देते हैं। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उसके सामने इस्लाम और ईमान की दावत रखी और इस्लाम का पैगाम उसे दिया। तो उस चरवाहे ने पूछा, अगर मैं इस्लाम की दावत को कबूल कर लूं तो मेरा अंजाम क्या होगा और क्या रुतबा होगा मेरा। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम लाने के बाद तुम हमारे भाई बन जाओगे और हम तुम्हें गले लगा लेंगे। तो वो चरवाहा कहने लगा, क्या आप मुझसे मजाक कर रहे हैं? मैं कहाँ और आप कहाँ? मैं एक मामूली सा चरवाहा हूँ और मैं एक काला हबशी इंसान हूँ और मेरे बदन से इसके साथ बदबू भी आ रही है। ऐसे हालत में कैसे आप मुझे गले लगा लेंगे? तो प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम तुम्हें जरूर गले से लगा लेंगे और तुम्हारे जिस्म के सिहाई को अल्लाह ताला सफेदी में बदल देगा और तुम्हारे बदन से उठने वाले बदबू भी खुशबू में बदल देगा। ये बातें सुनकर वो चरवाहा फौरन मुसलमान हो गया और उसने कलमाए शहादत पढ़ भी लिया। उसके बाद वो चरवाहे ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मैं क्या करूं। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ शख्स, तुम ऐसे वक्त में ईमान लाए हो कि ना तो इस वक्त किसी नमाज का वक्त है कि मैं तुम्हें नमाज पढ़वाऊं और ना ही रोजे की जमाना है कि मैं तुमसे रोजे रखवा लूं। ज़कात तुम पर फर्ज नहीं। इस वक्त सिर्फ एक ही इबादत हो रही है जो तलवार की छांव में अंजाम दे रहे हैं, वो है जिहाद फी सबीलिल्लाह। तो उस चरवाहे ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मैं इस जिहाद में शामिल हो जाता हूँ, लेकिन जो शख्स जिहाद के लिए शामिल होता है उसके लिए दो में से एक ही सूरत होती है, या तो गाजी या शहीद। तो अगर मैं इस जिहाद में शहीद हो जाऊं तो आप मेरे लिए जमानत देंगे। तो उस चरवाहे की बात सुनकर हमारे प्यारे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इस बात की जमानत लेता हूँ
کہ اگر تم اس جہاد میں شہید ہو گئے تو اللہ سبحانہ و تعالی تمہاری بخشش فرما دے گا اور تمہیں جنت میں پہنچا دے گا، اور تمہارے جسم کے بدبو کو اللہ تعالی خوشبو میں تبدیل کر دے گا، اور تمہارے چہرے کی سیاہی کو سفیدی میں تبدیل فرما دے گا، کیونکہ وہ چرواہا یہودیوں کا بکری چراتا ہوا وہاں پہنچا تھا۔ اسی لیے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم یہودیوں کا جو بکریاں لائے ہو ان کو جا کر واپس کر دو، اس لیے کہ اے بکریاں تمہارے پاس امانت ہے، اور مسلمان امانت میں کبھی خیانت نہیں کرتے۔ دوستو، آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جن لوگوں کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے، جن کا محاصرہ کیا ہوا ہے، ان کا مال تو مال غنیمت ہے، لیکن جو کہ وہ چرواہا وہ بکریوں کو چرانے کے لیے لایا تھا، اسی لیے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حکم دیا کہ پہلے جا کر وہ بکریاں واپس کر دو اور پھر آ کر جہاد میں شامل ہو جاؤ۔ چنانچہ وہ چرواہا گیا اور اس نے جا کر بکریاں واپس کر دی اور آ کر جہاد میں شامل ہوا اور جنگ میں شہادت نوش کی۔ جب جنگ ختم ہو گئی تو ہمارے پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لشکر کا جائزہ لینے لگے۔ ایک جگہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دیکھا کہ صحابہ کرام کا مجمع اکٹھا ہے۔ جب آپ ان کے قریب پہنچے تو ان سے پوچھا کہ یہ کیا بات ہے، تو صحابہ کرام نے فرمایا کہ یہ جو لوگ اس جنگ میں شہید ہو گئے ہیں ان میں سے ایک آدمی ایسا بھی ہے جس کو ہم میں سے کوئی نہیں پہچانتا، ہمیں نہیں معلوم کہ یہ شخص کون ہے اور یہ کہاں سے آیا ہے۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے دکھا دو۔ جب آپ علیہ السلام نے اسے دیکھا تو فرمانے لگے تم اس شخص کو نہیں پہچانتے، مگر میں اس شخص کو اچھے سے پہچانتا ہوں، اے وہ بندہ ہے، وہ چرواہا ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں ایک بھی سجدہ نہیں کیا، ایک بھی روزہ نہیں رکھا، ایک بھی حج نہیں ادا کیا، مگر میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی بخشش فرما دی ہے، اور اس شخص کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ جنت کا وعدہ کیا ہے۔ اے لوگو، میری آنکھیں دیکھ رہے ہیں کہ ملائکہ اس کو غسل دے رہے ہیں اور اس کی سیاہی سفیدی میں تبدیل ہو گئی ہے اور اس کے جسم کے بدبو خوشبو میں تبدیل ہو گئی ہے۔ دوستو، موت اپنے مقررہ وقت پر ضرور آتی ہے، نہ ہی ایک لمحہ پہلے اور نہ ہی ایک لمحہ بعد۔ تو آپ خود ہی اندازہ لگائیے کہ اگر کچھ لمحے پہلے اس چرواہے کو موت آ جاتی تو وہ سیدھا جہنم میں چلا جاتا، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کرم دیکھیے کہ اس کو موت ایسے وقت اور ایسی جگہ پر آئی کہ وہ بندہ ایمان کے نور سے منور ہو چکا تھا اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا غلام بن چکا تھا۔ تو اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنا بڑا انقلاب فرما دیا، اسی لیے فرماتے ہیں اعتبار خاتمے کا ہے۔ اسی لیے بڑے بڑے لوگ موت کی آخری وقت کے بارے میں سن کر لرز جاتے ہیں اور یہ دعا کرتے ہیں، یا اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمانا۔ دوستو، انسانوں کو کبھی بھی اپنی عمل، نماز، روزہ یا زکوٰۃ پر کبھی بھی فخر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ کیا پتا ہمارے خاتمہ کیسے ہوگا۔